अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 18 अगस्त 2018 इमरान खान पाकिस्तान के 22वें वज़ीर आज़म का हलफ उठाते हैं और वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठ जाते हैं। एक नए दौर का आगाज हो जाता है और एक नई हुकूमत पाकिस्तान के इक़्तिदार पर बैठती है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की गवर्नमेंट न सिर्फ फेडरल में है बल्कि केपीके और पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबा पंजाब की हुक्मरानी का ताज भी तहरीक-ए-इंसाफ के पास है और इमरान खान पाकिस्तान के पावरफुल वज़ीर आज़म के तौर पे सामने आते हैं। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, जुडिशरी की जानिब से और पाकिस्तान के दीगर अदारों की जानिब से जितनी सपोर्ट इमरान खान को मिलती है शायद ही पाकिस्तान के किसी वज़ीर आज़म को पहले कभी मिली हो। लेकिन 10 अप्रैल की रात ऐसा क्या हुआ कि इमरान खान को नो कॉन्फिडेंस मूव की वजह से इक़्तिदार से जाना पड़ा और 5 साल हुकूमती टेन्योर खत्म होने से पहले आज इमरान खान जेल की सलाखों के पीछे है। अप्रैल 2022 में पीडीएम अलायंस एक नई हुकूमत बनाता है और पाकिस्तान में एक नई हुकूमत जन्म लेती है जिसके वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ और पाकिस्तान एक नए दौर में दोबारा से दाखिल हो जाता है। और फाइनली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 9 अगस्त 2023 को असम्बलियाँ तहलील करने की समरी सदर पाकिस्तान को भेज देते हैं और पाकिस्तान की असम्बलियाँ डिसॉल्व हो जाती हैं और पाकिस्तान इलेक्शन के मरहले में दाखिल हो चुका है। यह 5 साल दौर हंगामों, सियासी और माशी चैलेंजेस से भरा हुआ है और इस 5 साल दौर के दौरान पाकिस्तान ने शदीद आईनी और कानूनी बहरानों का भी सामना किया। इस 5 साल दौर में एक कम्प्रिहेंसिव और एक्साइटिंग दौरे हुकूमत जो पाकिस्तान पर अनमट नकूश छोड़ गया। हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि इस 5 साल दौरे हुकूमत ने पाकिस्तान के माशी, सियासी और फॉरेन पॉलिसी पर कितना और क्या असर डाला। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने 172 वोट्स के साथ सिंपल मेजॉरिटी की हुकूमत बनाई। 155 वोट्स पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के थे, बाकी वोट्स पीएमएलक्यू, एमपीएम, बाप पार्टी और इसमें कुछ वोट्स आजाद उम्मीदवारों के भी थे। इमरान खान की हुकूमत ने अपने आगाज से ही सियासी मुखालिफिन और अपोजिशन के खिलाफ बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयों का आगाज कर दिया और वन साइडेड अकाउंटेबिलिटी देखी गई और अपोजिशन की और मुखालिफ सियासी जमातों के बड़े बड़े रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया। लेकिन इस सब के बावजूद इमरान खान की हुकूमत की बहुत वाज़ेह कामयाबियां भी हैं। हेल्थ कार्ड के साथ गरीब खानदानों को बड़े बड़े हॉस्पिटल में फ्री हॉस्पिटलाइजेशन भी मिली और गरीबों का फ्री इलाज भी किया गया। इकोनॉमी की बात की जाए तो हुकूमती पॉलिसीज की वजह से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में भी इजाफा देखने को मिला। माली साल 2021 और 22 के दौरान पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स 31 अरब डॉलर क्रॉस कर चुकी थी। 2020 में जब कोविड-19 आया तो ये भी इस हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज था। कोविड-19 से निपटने के लिए नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का क़याम अमल में लाया गया और इसकी वजह से पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर तबाही ना हो सकी और कोविड-19 के दौरान सूरत-ए-हाल बहुत बेहतर देखने को मिली और दुनिया भर में स्मार्ट लॉकडाउन के आइडियाज को भी पसंद किया गया। एनसीओसी में बड़े पैमाने पे माली बेज़ाब्तियां भी सामने आई। लेकिन इस सब के बावजूद पीटीआई गवर्नमेंट ने कोविड-19 के चैलेंज को बहुत अच्छे तरीके से फेस किया। लेकिन दूसरी तरफ विदाउट प्लानिंग एंड विदाउट गुड टीम क्रिकेट का ये कप्तान हुकूमत के महाज पे बुरी तरह शिकस्त खा गया। IMF के पास जाने में देर और इसके बुरे असरात हुकूमत के ऐसे फैसलों में शामिल हैं जिसकी वजह से मुल्क का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। रुपया बुरी तरह गिरा और रुपया के डीवैल्यू होने की वजह से मुल्क में बहुत ज्यादा महंगाई हुई और इसकी वजह से गरीब आवाम को बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एनर्जी और गैस क्राइसिस की बड़ी वजह भी हुकूमती फैसले थे। LNG की खरीदारी में तखीर की वजह से आवाम के चूल्हे ठंडे हो गए। पीटीआई गवर्नमेंट ने CPI के प्रोजेक्ट्स को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया। CPI के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स या तो बंद कर दिए गए या वह तखीर का शिकार हो गए। खारजा पॉलिसी पर भी हुकूमत बुरी तरह नाकाम नजर आई। कभी सऊदी अरेबिया नाराज तो कभी चाइना के साथ मामला खराब रहे। अमेरिका के साथ भी वर्किंग रिलेशनशिप नजर नहीं आती और जलसों में बयानात की वजह से यूरोपीय ममालिक भी पाकिस्तान से नाराज नजर आए। खारजा पॉलिसी भी सबसे ज्यादा दलेर फैसला इमरान खान का रशिया का दौरा था और ये दौरा ऐसे वक्त में किया गया जब रशिया यूक्रेन के खिलाफ जंग का आगाज कर चुका था। बेसिकली इमरान खान के पास पाकिस्तान का सिस्टम चेंज करने और इस्लाहात करने के लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी थी। वो नए पाकिस्तान के जिस नारे के साथ इक़्तिदार में आए थे वो अनाज, जिद, सियासी इंतकाम, गलत फैसलों और मौका परस्त लोगों की नजर हो गया। उनके मुशीरों ने उनसे तारीख के बहुत बड़े बड़े गलत फैसले करवाए जिसमें उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाना भी सबसे बड़ा गलत फैसला था। अब इन गलत फैसलों की वजह से इमरान खान की मकबूलियत का ग्राफ गिरने लगा और इमरान खान की पॉपुलैरिटी में
بہت کمی دیکھنے کو ملی۔ ان کے سخت نیریٹو کی وجہ سے ملکی سیاست میں بہت زیادہ پولرائزیشن دیکھنے کو ملی۔ ایسا لگنے لگا تھا اور ایسا بیانیہ بنایا گیا کہ جو شخص پی ٹی آئی میں نہیں ہے وہ چور ہے، ڈاکو ہے، لٹیرا ہے، یہاں تک کہ ملک کا غدار ہے، اور جو شخص پی ٹی آئی میں ہے یا پی ٹی آئی کے اندر ہے وہی ایماندار اور بہترین شخص ہے، جس کی وجہ سے ملکی سیاست میں بہت زیادہ تقسیم نظر آتی ہے اور ملک میں بد تہذیبی اور بدتمیزی کا کلچر عام ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ملک کا ہر شعبہ زندگی میں رہنے والا شخص متاثر ہوتا ہے۔ اگر آپ وزیر اعظم کی تقریروں کو دیکھیں اور وزراء کی پریس کانفرنس کو دیکھیں اور یہاں تک کہ کابینہ کے اجلاسوں تک ہر جگہ سیاسی مخالفین کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا تھا اور سوشل میڈیا پہ خاص کمپین چلا کر غلیظ ترین پروپیگنڈے کے ساتھ اپنے الائز کو بدنام کیا جاتا تھا اور ایک مخصوص بیانیہ بنا کر ملک کی ہر سیاسی جماعت کے لیڈران کے خلاف نوجوان نسل کی ذہن سازی کی جاتی تھی۔ یوٹیوب ہو یا سوشل میڈیا کے ادر پلیٹ فارم پر ملک کے وزیر اعظم اور وزراء کا زیادہ تر ٹائم مخالفین کو تنقید بنانے میں اور کیسز بنانے میں ضائع ہو جاتا تھا۔ ایک اور پولیٹیکل لیجیسی جس کی وجہ سے عمران خان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا وہ تھی ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی۔ احتساب کے نام پر اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی جاتی تھی اور عمران خان نے اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے آخری حد تک کوشش کی، یہاں تک کہ تحریک عدم اعتماد والے دن تک انہوں نے اپنی آخری کوششیں جاری رکھی، لیکن 10 اپریل کی رات انہیں اقتدار سے جانا پڑا۔ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد عمران خان پاکستان کے پہلے وزیر اعظم بن گئے جنہیں عدم اعتماد کی تحریک سے وزیر اعظم کے چیئر سے ہٹایا گیا۔ باپ وزیر اعظم اور بیٹا وزیر اعلیٰ، یہ تھا نئے دور کا آغاز۔ 10 اپریل 2022 سے شہباز شریف وزیر اعظم کی چیئر پر بیٹھتے ہیں اور وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں مخلوط حکومت اپنے نئے دور کا آغاز کرتی ہے اور ایک نئی مخلوط حکومت ملک میں جنم لیتی ہے۔ 3 دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہنے والے شہباز شریف جو کہ ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر کے طور پر جانے جاتے ہیں، انہوں نے پنجاب میں 10 سالہ دور میں بہت زیادہ ترقیاتی کام کروائے اور خادم پنجاب کے نام سے مشہور ہوئے، لیکن ایز اے پرائم منسٹر شہباز شریف کوئی بڑا کام نہ کر سکے کیونکہ ملک میں بہت بڑے اکنامک کرائسس تھے۔ شہباز شریف نے ڈیلیور کرنے کی کوشش کی لیکن غریب عوام کو کوئی بڑا ریلیف نہ دے سکے۔ عمران خان حکومت کو کورونا وبا کا سامنا کرنا پڑا تھا اور شہباز شریف کی حکومت کو فلڈز کا سامنا کرنا پڑا۔ شدید بارشوں اور فلڈز کی وجہ سے پاکستان کا بہت زیادہ حصہ پانی میں ڈوب گیا اور پاکستان میں اس دور میں بھی مہنگائی عروج پر رہی۔ شہباز شریف کا دور بھی ہنگاموں سے بھرپور رہا۔ پاکستان کے سب سے بڑے صوبہ پنجاب میں اقتدار کا کھیل ایک میوزیکل چیئر کی طرح جاری رہا اور پنجاب میں آئینی اور قانونی بحران بھی دیکھنے کو ملتا ہے۔ عمران خان حکومت سے جانے کے بعد ملک میں ایک پاپولر ترین رہنما کے طور پہ سامنے آ رہے تھے، لیکن 9 مئی کے افسوسناک واقعات کی وجہ سے عمران خان کی مقبولیت کا گراف نیچے آنے لگا اور اس دوران پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کے درمیان پہلی دفعہ بہت شدید تناؤ اور اختلافات بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ 2013 اور 2018 کے درمیان پاکستان میں بہت بڑے بڑے میگا پروجیکٹس کو لانچ کیا گیا تھا جس میں سی پیک جیسا پروجیکٹ بھی شامل ہے، لیکن 2018 سے 2023 کے دوران پاکستان میں کوئی بہت بڑا میگا پروجیکٹ لانچ نہ کیا جا سکا۔ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے آنے والے 5 سال بھی بہت مشکل ثابت ہونے والے ہیں۔ جب تک پاکستان میں کوئی یونانیمس اکنامک پالیسی نہیں بن جاتی پاکستان کو بحرانوں سے نہیں نکالا جا سکتا۔ آنے والا وقت یہ بھی بتائے گا کہ کیا پاکستان کے نئے وزیر اعظم اپنی مدت پوری کرتے ہیں یا سابقہ روایات کو برقرار رکھا جاتا ہے۔